सारे मौसम सारे मंजर सारे रंग हमारे हैं। सोहने देश की उजली सुबहें हर एक शाम सुहानी है। आवाज़ों के नूर से रोशन इसकी हर कहानी है। अर्शे बरी को छूने वाले इसके नूर मीनारे हैं। सारे मौसम सारे मंजर सारे रंग हमारे हैं। नबीला रूबी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खुश खुर्रम होंगे। पिछले 2-3 दिनों से मौसम बेहद मस्त मस्त हो रहा है। गज़ब का गुलाबी गुलाबी, ना चाहते हुए भी गुनगुनाने को जी चाहे। आवारा हल्के गहरे बादल, हवा के संग रक्सा, क्या कहने हैं बनाने वाले के। अल्लाह की कुदरत और सनाई इस खूबसूरत कायनात को मज़ीद दिलकश और दिलरुबा बना रही है। सोचें, ये सब इतना हसीन के नज़र न ठहरे तो ये सब बनाने वाला किस कदर खूबसूरत होगा। सुभान अल्लाह। ना हमारे पास इजहार के लिए अल्फाज और ना ही कुव्वत बयान। कोरोना के और कुछ फ़ायदे हुए या नहीं? सबसे बड़ा फ़ायदा ये कि हज़रत इंसान नेचर से करीब हो गया। फुर्सत की वजह से अल्लाह से बातें करने का मज़ा किस कदर अलहदा, अनोखा और मुनफरिद है, इसका इल्म उसे ही है जो ये सब करता है। अगर आपने तजर्बा नहीं किया तो देर मत करें, हो जाए आज ही अल्लाह सोने से टॉक शॉक। अपनी ज़िंदगी में रोज़ाना का टारगेट बनाएं। ऐसे औकात तलाश करें जिनमें आसानी हो, रास्ते में भीड़ कम हो, सिग्नल सुर्ख ना हो, ट्रैफिक में ओवरटेकिंग कम हो और मंजिल आसानी से हासिल हो जाए। कोशिश भी करें और सोने रब से दुआ भी कि आइंदा होने वाले मामलात और मराहल खुशगवार हों और खुश असलूबी से अंजाम पजीर हों। घर और दफ्तर के लोग, रास्ते और सड़कें सब आपके लिए बाइसे सुकून हों। हमारे घर की ताज़ा रोटी गरीबों को जाए और सूखी रोटी भेड़ बकरियों और दरियाओं और समंदर की मछलियों को, ताकि ये सब हमारे लिए दुआ करें। जियो तो ऐसे जियो ज़िंदगी को रश्क आए, मरो तो मौत कहे कौन मर गया यारो। हज़रत अली का कौल है कि लोगों से इस तरह मिलें कि अगर मर जाओ तो तुम पर रोएं और ज़िंदा रहो तो तुम्हारे मुश्ताक रहें। आज के नौजवान बस में सबसे आगे, क्लास में सबसे पीछे और सड़क में ऐन दरमियान होते हैं। किसी ने दुरुस्त कहा है कि बेवकूफ़ी की बात अगर किसी दूसरे का बच्चा करेगा तो वो अहमक होगा, और अगर अपना बच्चा करे तो वो होगा भोला भाला। अगर बच्चे वालिदैन की नसीहत कबूल ना करें तो वालिदैन को दिल शिकस्ता नहीं होना चाहिए। बड़े होने के बाद बच्चे वही नसीहत अपने बच्चों को कर सकेंगे। आज अपनी डायरी से पेश खिदमत है सबसे पहले जदीद इश्तहारात में ज़रूरत डॉक्टर्स की। एक हस्पताल को ऐसे सर्जन्स की ज़रूरत है जिसका शजरा नसब कसाईयों से ना मिलता हो, और चंद स्पेशलिस्ट की भी ज़रूरत है। मसलन आई स्पेशलिस्ट, वो जिसकी अपनी बत्तियाँ ठीक हों। हार्ट स्पेशलिस्ट, वो जो ख़ुद दिल का मरीज़ ना हो। स्किन स्पेशलिस्ट, वो जिसे ख़ुद ख़ारिश ना होती हो। और डेंटल स्पेशलिस्ट, वो जिसकी अपनी बतीसी सलामत हो। किसी ने औरत का कीमियाई तज्जिया किया है, क्या खूब किया है, आप भी सुने। इलामत फैशन, साख्त रेडीमेड, तिबई खसूसियात, जायका तुर्श होता है, कदरे मुलायमत पाई जाती है, बेइज्जती पर उबल पड़ती हैं, तारीफ़ होने पर मुंजमद हो जाती हैं, शोला मिजाज हैं, कम अरसे में आदमी को कंगाल कर देती हैं, खुशामद के महलूल में बासानी हल हो जाती हैं, हर मरीज़ की दवा है, इंसल्ट होने पर आंसुओं की शक्ल में बह जाती हैं। वाह रे वाह, क्या कहने औरत तुम्हारे। औरत के दिल में सिर्फ उसके लवर या शोहर के लिए जगह होती है, लेकिन मर्द का दिल इतना वसी होता है कि इसमें दोस्त की लवर, बीवी की सहेली, सामने वाली, बाजू वाली, ऊपर वाली, नीचे वाली, भाई की साली, बहन की ननन और थोड़ी बहुत बीवी के लिए भी जगह होती है। सच है, आदमी का दिल बहुत बड़ा होता है। तो रेस्पेक्ट ऑल मेंस। एक औरत जो माँ है अपने बच्चे को अक्लमंद बनाने के लिए 20 साल तक मेहनत करती है, मगर एक दूसरी औरत जो महबूबा है या बीवी है सिर्फ 20 मिनट में उसे बेवकूफ़ बनाने में कामयाब हो जाती है। मुंह का जायका बदलने के लिए अब सुनिए एक नज़म जिसका उन्वान है मोहब्बत। मोहब्बत का कोई मौसम नहीं होता, मगर सारे ही मौसम हैं मोहब्बत के। ये चंचल सी पहेली है,
یہ خوشبو کی سہیلی ہے، یہ لاکھوں میں اکیلی ہے، بنا سوچے بنا جانے بنا پرکھے کسی کے دل میں جا کے گھر بناتی ہے، کبھی بارش کی بوندوں میں، کبھی یہ چلچلاتی دھوپ میں جا کر کسی کی دھڑکنوں میں دھیمے دھیمے سر جگاتی ہے، کبھی یہ چاندنی میں بھیگے بھیگے خواب آنکھوں کو دکھاتی ہے، کبھی یہ ریت پر کچے گھروندے ہاتھ سے اپنے بناتی ہے، کبھی رو رو کے ہنستی ہے، کبھی ہنس کے رلاتی ہے، کبھی یہ جیت بنتی ہے، کبھی یہ ہار جاتی ہے۔ محبت کا کوئی موسم نہیں ہوتا، مگر سارے ہی موسم ہیں محبت کے۔ اب آپ میری ڈائری سے سنیں، ایسا بھی ہوتا ہے۔ یار عقیل، کیا تمہارے پاس قلم ہے؟ ہاں ہے، ذرا دینا تو۔ یہ لو، ایک سادہ کاغذ بھی دے دو۔ حاضر ہے جناب۔ کیا تم باہر جاتے ہوئے ڈاکخانے کی طرف سے گزرو گے؟ ہاں بھائی، ارادہ تو ہے۔ تو پھر یار ایک منٹ ٹھہرو، میں ایک ضروری خط لکھ لوں تو اسے پوسٹ کر دینا۔ اچھا ٹھیک ہے، ہاں 40 پیسے والا ٹکٹ بھی لگا لینا۔ اچھا بھائی ٹھیک ہے، لگا دوں گا۔ شکریہ یار، بس اب یوں کرو، جلدی سے مجھے اس لڑکی کا پتہ بتا دو جو کل تم سے ملنے آئی تھی۔ اب سنیں کرشن چندر کے ایک افسانے سے ایک خوبصورت اقتباس، آٹومیٹک کھانسی۔ یوں تو کھانسی کی کئی قسمیں ہیں، مگر فی زمانہ کھانسی کی 2 قسمیں بہت مشہور ہیں۔ ایک ہوتی ہے آٹومیٹک کھانسی اور دوسری ہوتی ہے ڈپلومیٹک کھانسی۔ آٹومیٹک کھانسی خود بخود آتی ہے اور آتی ہی جاتی ہے۔ اس کھانسی کا کسی بیماری یا سماجی ضرورت سے تعلق نہیں ہوتا، بلکہ یہ حلق کی ایک جبلی اور اضطراری کیفیت و حرکت ہے۔ اس کے برعکس ڈپلومیٹک کھانسی بڑی ہی مہذب اور تربیت یافتہ کھانسی ہے۔ یہ اونچی نسل کی ہوتی ہے۔ جس طرح کھانسی کا ایک مزاج ہوتا ہے، ایک سٹائل ہوتا ہے، اس طرح ہر کھانسی کا ایک رنگ بھی ہوتا ہے۔ کالی کھانسی کا نام تو آپ نے سنا ہے۔ ظاہر ہے اگر کالی کھانسی ہے تو گوری کھانسی بھی ہوگی کہیں نہ کہیں۔ کالی کھانسی اور محبت کا روز اول کا ساتھ ہے۔ باغ ارم میں آدم نے سب سے پہلے کھانس کر ہوا کو اپنی طرف متوجہ کیا تھا۔ آج لوگ محبوب دل نواز کو چٹکی بجاتے ہیں، آنکھ مارتے ہیں، شیشی کرتے ہیں، فلمی گانے گاتے ہیں یا قریب آ کر زور سے قہقہہ لگاتے ہیں۔ یہ سب غلیظ حرکتیں ہیں اور صرف شہدوں کو زیب دیتی ہیں۔ آج بھی محبوب کو اپنی طرف متوجہ کرنے کا مہذب ترین طریقہ ہے کھانسی، ایک ہلکی سی جھجکتی ہوئی مہذب اور متمدن کھانسی۔ وہ کھانسی سے زیادہ محبوب کے دروازے پر دستک معلوم ہوتی ہے کہ کیا میں آپ سے بات کر لوں؟ آپ کو آج کی محفل کیسی لگی؟ چلتے چلتے آپ کو 2 قطعات بڑے گہرے دل کو چھو لینے والے سناتے ہیں اور پھر میری طرف سے اللہ حافظ، زندگی رہی تو ضرور ملیں گے۔ نہ غریب ویکھ کے ہنسیا کر، نہ بری نظر نال تکیا کر، لوکاں دے عیب لبنائے فریدا، کدی اپنے اندر بھی تکیا کر۔ دوسرا قطعہ ہے، گئی جوانی آیا بڑھاپا، جاگ پئیاں سب پیڑاں، ہن کس کم محمد بخشا، سونف جوائن ہڑیڑاں، کوئی آکھے پیڑ لکے دی، کوئی آکھے چک، وچلی گل محمد بخشا، اندروں گئی یہ مک۔ سدا نہ باغیں بلبل بولے، سدا نہ باغ بہاراں، سدا نہ ماں پہ حسن جوانی، سدا نہ صحبت یاراں۔